छुप कर आकर नाम लिखवाएंगे, काम करेंगे, इनाम देंगे, एजाज होगा, इकराम होगा, हक और खिदमत देंगे और साथ साथ इनके लिए दुआएं भी करेंगे। इजलास बर्खास्त हो फतेह रशवा दारुल देवबंद मोहतमिम कारी मोहम्मद तैयब मल्लो फरमाई, मैंने सारी रात चारपाई पर लौट लौट के गुजारी, गोया अंगारों पे पड़ा हूँ। अल्लाह क्या बनेगा, कहाँ जाऊंगा, क्या मंजर होगा, क्या मुस्तकबिल होगा। रब्बा तेरा इनाम तेरा करम सातरा पास पमन दरालम दारुल देवबंद दफ्तर था नाजिम बोला लो इशारन औरतों को पमन डरा लो मौत है। बेटा क्या बना, बेटा क्या बना, बेटा सफाई का क्या बना, किसी ने नाम लिखवाया कि नहीं। अगर नाम तो किसी ने नहीं लिखवाया लेकिन रात बंदे अल्लाह के ऐसे आए, इतनी उम्दा, इतनी प्यारी, इतनी लतीफ, इतनी साफ सुथरी सफाई की है कि दारुल देवबंद की तारीख में इतना उम्दा बेहतर सफाई का काम नहीं हुआ है। बेटे कौन थे, हजरत नहीं पहचाने, किसी को पता नहीं, को बिठाए थे न कोई चौकीदार रखा था, कोई आया होगा कर गया होगा। अच्छा बेटे आज पांच आदमियों को ऊपर छुप के बिठा दो, इनको पहचान ले नाम, आजाद फिर आएंगे ताकि उनको इनाम मिले। तीजा कसाने के नवल जो नौजवान डाल है टखनों से लेकर सर के बालों तक सियाह चादर में लिपटा हुआ और गंदगी का ढेर सर पे और गोदरे मोदरे पलाश के बैतुल खालगा तो रावो तो उराना नवा तो तने तरहा और पल्ला सरा डिमांड अकाई तो उस्तादानो द मशायखो द आलिमानो द मुअल्लिमीनो द कुरान द हदीस तालिबानो गंदगी और पसर उछताई और पमन डरे लड़े वर्जई और ब्याह लालो और ब्याह लालो और ब्याह करे। जब पूरी कैनात पर खाबे गफलत का सन्नाटा छा गया और सारे दोनों खर्राटे ले रहे थे, एक मर्द कलंदर तने तनहा, एक दीनी मदरसे के उलमा मशायख मुहद्दिसीन और तलबा और खुदाम खुदाम की गंदगी तने तनहा टिन भर भर कर सर पे रख रख के ठो रहा है। अजान वक्त तेज हो और दकार बंद हो और सलम अख्तमे बैतुल खलाना फारिफ हो। सार मोहतमिम से तपोस हो गुसिंगा चलो सो तो जी यो कसरा गले हो तने तनहा कार कर दे मुंग नो पे जदलो नंद के नहीं अदाओं से पहचानो, रफ्तार से पहचानो, चाल ढाल से पहचानो, बादी लैंग्वेज से पहचानो, जिस्म से पहचानो, पहचानो नाम बताओ। ये तो वली कामिल है, इनका दामन पकड़ करके इनका वसीला देकर रब से दुआ मांगी है। क्या सदल सात ब्याह रिपोर्ट लो हजरत, हम न पहचान सके अदाओं से, रफ्तार से, बॉडी लैंग्वेज से, लेकिन खिदमत करते वक्त ऐसा महसूस होता था हाजी जब हरम का खाना काबा का तवाफ करता है उसे उसमें लज्जत आती है। तो हम तो गुजार जब आधी रात को जब रात के तीसरे पहर में इबादत करता है उसे लज्जत आती है, लेकिन उलमा तलब और असाजे की गंदगी ढोकर ढोते हुए उनसे बढ़कर करोड़ चंद बढ़कर वो उसे मजा ले रहा था और लुत्फ ले रहा था। बोलो सुभान अल्लाह। अभी परेशान सुल्तान खोदलो और मखने कपड़े न ले खोला और चश्मे न खोदले और तारों से न खोलो फिर चादर छीन लो तो बस आदर पकड़े के लिए वाले और टखनों तक ढांपा हुआ रालो खिदमत शोरों को द्रेमशपा दई गोरी ने पेजनी सलवेस्तम बैतुल खला तवर से दो और दई राकुश फल तीन सर पे रखा गंदगी का और पांचों तलाबा ऊपर की बालाई मंजर से उतर कर शेर और उस नौजवान का घेरा डाल दिया
हाथों में हाथ लेके नाम बताओ नाम क्या है, काम बताओ काम क्या है, पहचान बताओ पहचान क्या है, मारिफत कराओ मारिफत कराए कराओ मारिफत क्या है, नाम नहीं बताओगे नहीं छोड़ूंगा, मारिफत नहीं कराओगे नहीं कराऊंगा नहीं छोड़ेंगे, और पहचान नहीं कराओगे नहीं छोड़ेंगे। हमें अपने अकाबिर का हुक्म मिला है, आज हमने पहचान कर जाना है। इस नौजवान ने कहा ये बच्चे हैं, उम्र के कच्चे हैं, बड़े तेज में बड़े गजब में जाहो जलाल में, अब इन पर गुस्सा चढ़ा हुआ है, मैं सबर कर लूंगा, आहिस्ता आहिस्ता खिसकते जाऊंगा, ये मेरा साथ खिसकते जाएंगे, और जब ये गाफिल हो जाएंगे ठंडे पड़ जाएंगे, जज्बा खत्म हो जाएगा, बल्ला खत्म हो जाएगा, तेज खत्म हो जाएगा, मैं कांधा दे के निकल जाऊंगा, फिर जो मुझे तलाश करे और पकड़ते हैं, बड़ा मुश्किल होगा कि मुझे तलाश करे और पकड़ते हैं। बहरहाल अगर रो रो नाम बताओ नाम क्या है, पहचान कराओ पहचान क्या है, तारुफ कराओ तारुफ क्या है, अगैम लग गया और दे रो रो रवान दे रो रो रवान दे रो रो रवान दे पुश वो माशुमानो के तालिबानो जज्बा खत्म शो बलबला खत्म शो तेज खत्म शो गजब खत्म शो दई गाफिल अशवल लग बेपरवाश वल बचुस्तई सरा पला हो गया वो लवर का औपमंड शो, लेकिन अगर घेरा डेरा मजबूत हुआ घेरा मात न का अगर मुहासरे मात न का बस अगई हुए बस उस बनुम रहता खे बड़ा खबर निश्ता नाम बताओगे तब छोड़ेंगे, तारफ करोगे तब छोड़ेंगे, पहचान कराओगे तब छोड़ेंगे, अगर पखले के कपड़ा सादर निवाले का खबर रखू बात करता हूँ पहचाना जाऊंगा, जवाब देता हूँ पहचाना जाऊंगा, मेहनत करता हूँ पहचाना जाऊंगा, परेशान देखे बस आगे ऑपरेशन शुरू को योतियों पर सरदर तलावा चौला सवा चोलो दूसरे ने इधर हाथ डाला, लोगों इस बुजुर्ग के सर पर टीम था और वो टीम सर पे रखे हुए और बच्चों से लड़ झगड़ के एक ने इधर से चादर खींची एक ने इधर से चादर खींची, अपने मुंह को छुपाने के लिए अपने आप को बचाने के लिए अपना पर्दा और भरम रखने के लिए बेख्तियार हाथ खोला दाएं तरफ पर्दे को हाथ डाला, पर्दा छिन चुका था, बाएं तरफ हाथ खोला पर्दे को हाथ डाला, हाथ पर्दा छिन चुका था, तीन गिरा सर पे आया, सर गंदगी से भर गया, दाढ़ी गंदगी से भर गई, रुखसार गंदगी से भर गए और दामन गंदगी से भर गया, चादर गंदगी से भर गई, गंदगी में शराबूर इसे तैश नहीं आया, गुसल नहीं आया, आप इसे बैर नहीं हुआ, फौरन अपने शागिर्दों के पांव पर हाथ रखकर और ताली रखकर और हाथ जोड़ के खुदा रा पर्दा दो पर्दा दो पर्दा दो, जब तक जिंदा हूँ नाम न बताओ, जब तक जिंदा हूँ मेरा ये काम न बताओ, तुम मेरे शागिर्द हो मैं तुम्हारा उस्ताद हूँ, मैंने तुम्हें हदीस पढ़ाई है, कुरान पढ़ाई है पढ़ाया है, बुखारी पढ़ाई है तिर्मिज़ी पढ़ाई है, और मैं तुम्हारा शेख और पीर हूँ, तुम मेरे मुरीद हो, मैंने तुम्हें अल्लाह का नाम सिखाया है, मैं कुरान पढ़ाना माफ नहीं करूँगा, हदीस पढ़ाना माफ नहीं करूँगा, बुखारी पढ़ाना माफ नहीं करूँगा, अल्लाह का नाम पढ़ाना माफ नहीं करूँगा, मुझे जिंदगी में पर्दा दो, नाम न बताओ काम न बताओ, और लोगों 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 जानते हो ये दारुल देवबंद के मशायख असदा उलमा मुअल्लिमीन फजला और तलबा कुर्रा और हुफाज और छोटे तलबा सबकी गंदगी अपने हाथों से टीन में डालने वाला, टीन को तले तरह अपने सर पे रख के ढोने वाला और इतनी अजीम तर खिदमत करने वाला ये शख्सियत कौन थी कौन थी कौन थी, लोगों ये मशरिक का शेख ये मगरिब का शेख ये शुमाल का शेख ये जुनूब का शेख दारुल देवबंद का सदर मुकर्रर जमीयत उलमा हिंद का सदर आशिकुन मौलाना महमूद हसन के शागिर्द खास और माल्टा के असीर, लोगों ये शेखुल अरब उल अजम हजरत मौलाना हुसैन अहमद मदनी थे, कुछ तोतियों को याद है कुछ तोतियों को याद है, कुछ बुलबुलों को हिफ्ज, कुछ तोतियों को याद है
اس بلبلوں کو حفظ عالم میں ٹکڑے ٹکڑے میری داستانی خلقہ نن کتا اس تو مدنی یاد نہ دے تو دا پدی مدرسے کے میں مدنی برہرا وائے سبحان اللہ شامل جمال گل میں ہمارا لہو بھی مدرسے خدمت دا سکے گی دا مولا مدنی دا خدمت کرے دے اور مونگ بام انشاءاللہ دا خپل مدرسہ آبادا ہو کنا کامیاب ہو کنا چونکہ تاسو ٹولو عزم دے حوصلے دا زد تاسو تا یو چند در کو دے گھٹ انام در کو باقی مدرسے کار دا زمانہ دا زد نوخار نیا غلے مکولا خٹک نیا غلے دستا مدرسہ دا دیکھو ستا بچی سبکوائی سمانہ پیغمبر میں منبع سبکوائی بولو سبحان اللہ زتا سے انعام در کم کولے رس کے حلال غواری سو من بکن غواری کنے غواری چانا پزورا ہوئے چانا وزیراعظم نا وزیراعظم ورکول اسی صدر ورکول اسی دا مند پاکستان صدر دا سے وہ سے پورے ماتر نم نہیں آتی اور وزیراعظم پلا لالو ای بیمار دے ال تپروتو اور ٹول مغربی قوتنوں تے لمن نیوے لوا خدای موبخا دے اقتدار چرن راو رئی لگ درکا لور تے لے دلتا را کئی چندے کولا کڑا کولا ہوئے مر کے تم جو رسوا ہوئے کیوں نہ غرق دریا ہوئے مر کے تم جو رسوا ہوئے کیوں نہ غرق دریا نہ کہیں جنازہ اٹھتا نہ کہیں مزار ہوتا ماں سیاسی موضوع نہ دے نہ ماں تدا خبر راضی اداخر مجھے خوفت دے مولا ہمیں جوزان سے مولانا مفتی ذاکر حسن سے حضرت شیخ قمر سے مولانا عزیز الحسن سے دا سے پروکار اجتماع مادا پرو دو میشتوں کے چرتر دے دے دا دیر غیور خلق دے بہادر خلق دے اور دا چاہ صدی اور تاریخ دے اور ماسیدہ اور دیوائی من پختان خلق یو پختر کو دا ایمان اور دا غیرت نیڈے کی دیر وفادار خلق دے خدای دا ٹول پخپل بارگاہ کے قبول کا زدر لائے اخپل مبارک انعام اور تست چندہ در قوم اللہ دا خلق طول رزق حلال غواری عزت و کمال غواری اولاد اطاعت غواری مشران و شفقت غواری دنیا میں کور پر دنیا کے کور دامن گہوارہ غواری نمونہ جنت غواری خاندان کے اتفاق اتحاد بہبی محبتوں غواری پر پل شراط پر آسانتیا تیرے دل غواری اولوی خدا درون حملہ ہر قسم دشمنی اور دعوت اور بغزنہ اور جادو اور ندر بد ددین حفاظت غواری اولوی خدا دا طول خلق دا مدرسہ آباد شاداب غواری غواری کنے غواری بزورا بزورا اور خدا یا دا دے پا بدل کے دے پا میدان معاشر کے پا حوض کوثر با دے تسا کی کوثر صلی اللہ علیہ وسلم نا پا انام کے جا حوض جام کوثر غواری غواری کنے غواری بزورا اس موری صبح کی نماز کے بعد گیارہ مرتبہ سورت قریش یاد دے لیلہ فی قریشن سرال بسم اللہ سار مزرہ پاس یول لزلہ سورت قریش فلیعبدو رب ہذا البیت لوگو تم بیت اللہ کے رب کی عبادت کرو بیت اللہ کی تعمیر کرو بیت اللہ کی شاخوں کی تعمیر کرو میرے پیغمبر کے مدرسے بناؤ آگے بڑھو علم کا جھنڈا اٹھاؤ پوری دنیا میں لہراؤ الذی اطعمہم من جوع رب نے فرمایا میں دنیا میں تمہیں عزت و کمال اور اس کے حلال سے مالا مال کر دوں گا کس کا وعدہ ہے زور سے بولو کس کا وعدہ ہے حکمرانوں کے وعدے جھوٹے وعدے جنرلوں کے وعدے جھوٹے وعدے صدر کے وعدے جھوٹے وعدے وزیراعظم کے وعدے جھوٹے وعدے لہر اور لعنت کا مرکز جھوٹا خدا معبود باطل الہ خود ساختہ اوباما کے وعدے جھوٹے وعدے رب کے وعدے نمبر دو وآمنہم من خوف خلقہ درن حملینا ایکسیڈنٹنا فالجنا دشمن جادونا دشمن سازشنا خطرناک منصوبینا آمنہم اور میرے بندے جب تم قرآن پڑھ کر قرآن کا جھنڈا اٹھا کر میرے طرف آؤ گے میں تمہیں حفاظت کے لیے اپنے دامن میں لے لوں گا بولو سبحان اللہ میرے شاہ وادری عمل بتاؤ صبح کی نماز کے بعد گیارہ مرتبہ اور مغرب کی نماز کے بعد سو دلہ
11 مرتبہ حاضر اگر فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم دا تحفہ قبول ہے گا بزرگ قبول ہے گا عمل با تو کا منا کو یو پکے درے پکے شرط نہ دی نمبر ایک اول با مدرسے نیت کو ٹھیک شو چه سجا خدا در کئی من با اول مدرسے تو ورکو انشاءاللہ نمبر دو نماز نہ چھوٹے نمبر تین تکبیر اولا نہ چھوٹے تا درے شرطوں نے پتے با عمل کا ہوتا نہ کھو عمل با کھو کا بڑا کھو کیونکہ دا زما خپل مدرسہ دا زما خپل مرکز دے زما خوڑے ایمان تازہ شو اور دیر زیاد پورا عظم دیم قیامت تک میرے پیغمبر کے یہ مدارس قائم رہیں گے زخپل طرف نا دخپل مدرسے تا دخپل طول و کتابون مکمل سٹ چی مالوی کری دی آگئی تصریفات آگئی طول تصریفات آگئی قیمت دے 50,000 روپائے تے فضلہ دا پارا چکم دے مدرسے کے سبق وائی طلباء علماء فضلہ پیشگی گئی تخصص گئی استادان دا پارا زا وقف اعلان کوم تا 50,000 مالیت کی تاؤنا با انشاءاللہ سبا بل سبا راو لے گم جزا کلا خواہ ہے تانا خونا خواہ ہم خدا مدہ پندر ہوا ہے جزا کلا بیا پسورا ہوا ہے اور انشاءاللہ دا 1,000 روپو کتابونا نا قرآن مجنونا اغب اخلم اور اولی گم با انشاءاللہ جزاك الله خیر تاسو نو دا ماشومان هم خلی پرو پسوره وای جزاك الله او ان شاء الله مفتی صاحب کمان خبر ایر شوا تک سرا ولے گا درے مورس دورو کے کمان ترا ولے گا سب کی رحم ور کم او دا ټول کی داورو ور کم سبحان الله فن دخل په جزاك الله میری کی پسوره وای پسوره وای اور دا یہ تمہارا اپنا مرکز گلشن علوم نبوت یہ فاطمہ زہرا کا مدرسہ یہ سید عائشہ کا مدرسہ یہ ابو ہریرہ کا مدرسہ یہ پیغمبر کے صحابہ کا مدرسہ مفتی صاحب بڑے خوش نصیب ہے جے تو خود قرآن دوم قابل عالم فاضلہ قاریہ اور دیر محنت کون کے رفیق حیات پر کرے دا بنا تو مدرسہ ہم دا برین مدرسہ دا او پدے کے با مونگا کوتا ہی نہ کو انشاءاللہ ملائم زما پینن ذرا تنخواہ دا ما تقریباً سن رکھے گی دلہ سن بیر تنخواہ پہ کے ورکا وہی جزا کرلا پسورا وہی جزا کرلا اون تا سا اخپل کار دے اخپل وطن دے اخپل مدرسہ دے دا عرشے پر ڈاگے پر میدان دے دل ظلمی محنت گورے نوجوان حمد کرے دے دل ملو گلشن آباد کرے دے اور دا آباد اول او تعمیر کمیٹی جوڑے کئی تنظیمونا جوڑ کئی کلی کاری باندے ہو گر دائی تا حکومت دا سود پا پیسو لعنت لے گو وائی لعنت لے گو این جی اوز پا مدد باندے لعنت لے گو وائی لعنت لے گو دا دا غریبانان و مسلمانان و ایماندار و حلال خورو مدرسلا انشاءاللہ اس کو آباد کر کے رہیں گے دا سو دلت ماتا جزاک اللہ ہوئے تو سمرتا سو تاؤنو کو مددو کو جب مفتی سے تریم کو مایا بدئی میں تمہا تریم کی چھ خبر شم در دل غیور مسلمانان دی زبا دا اغزن آوائم جزاکم اللہ و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین